अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हाजी नासिर इरशाद राजपूत मुल्तान सुल्तान विजन में आप तमाम दोस्तों को और अपने ग्रुप के जितने मेरे दोस्त हैं जिन जिन ग्रुपों में मैं उन तमाम को और जो यूट्यूब के मेरे व्यूवर्स हैं उन तमाम को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। और आप तमाम को मैं अपने यूट्यूब चैनल और दोस्त जो भी हमारे ग्रुप मेंबर्स हैं उनको खुशामदीद कहता हूँ। आज मैंने कहा चलिए एक छोटा सा प्रोग्राम आपको बताएं। काफ़ी दिन हो गए थे प्रोग्राम भी नहीं किया था, साथ साथ मेरे ये आप शौक भी देखते रहें, बिजनेस का शौक भी किया करें और मेरी बातों पर भी गौर किया करें। आप जो मैं बातें करता हूँ ये आप लोगों के लिए अपने जूनियर्स के लिए होती हैं मेरी बातें, क्योंकि हम तो अपना शौक कर ही रहे हैं। मैं मालूमाती प्रोग्राम करता हूँ, ज़्यादा प्रोग्राम नहीं बनाता, चंद एक प्रोग्राम ताकि ज़रूरी जो पॉइंट हो वो आप लोगों को बताए जा सकें, आपसे शेयर करें। बल्कि आप दोस्तों को भी कहूँगा जिनके पास जो मालूमात हो इन परिंदों के बारे में, कबूतर पिजन के बारे में, मगर उन्होंने खुद तजुर्बा किया हुआ हो, उनका आजमूदा नुस्खा हो, वो आप भी शेयर किया करें ताकि जो जूनियर्स होते हैं हमारे उनको ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात हो सके। कबूतर ले आना या कबूतर रख लेना ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। असल बात जो होती है कबूतर की संभाल, कि कबूतर को हम कैसे संभालें। अगर वो बीमार हो जाता है तो हमें अपने परिंदे का पता होना चाहिए कि अब ये इस परिंदे को क्या है। कम से कम हमें छोटी मोटी बीमारी के मतलब तो पता होना चाहिए। आप शौक भी करते रहें और मेरी बातें भी सुनते रहें, बातें भी आप गौर कर लिया करें, लिख लिया करें, क्योंकि मैं वो नुस्खा बताता हूँ जो मेरा आजमूदा हो। कम से कम हमें कबूतर के बारे में नज़ला, ज़ुकाम, बुखार या इसका पोट बंद हो जाना, ये छोटी मोटी बीमारियां हमारे इलाके में होनी चाहिए। अब जैसा कि पिछले दिनों में मेरे पास एक कबूतर आया, कांटे कस कबूतर आया, तो अब मैंने जब देखा तो वो उसका कांटा भी नहीं चल रहा और वो दाना भी कम खा रहा है। मैं 2-4 दिन में इसी चक्कर में कि यार ये दाना कम खा रहा है दूसरे कबूतरों की निस्बत, क्योंकि मैं कबूतर जो नया कबूतर आता है उसको करतीनिया करता हूँ, अलग रखता हूँ। तो जो मेरा दाने का हिसाब है मैं दाना भी अपने हिसाब से कबूतर के मुताबिक डालता हूँ। तो वो हाफ दाना खा रहा है और खामोशी से एक तरफ होकर बैठ जाता है। तो क्योंकि जब कबूतर नया लॉफ्ट में आता है उस टाइम हम भी बाज़ औक़ात मिस कर जाते हैं, मिस जज हो जाता है, क्योंकि जो हमारे पुराने कबूतर है हमें पता है इसने इस जगह पे बैठना है, इतना दाना खाना है, इसका ये बिहेवियर है। हम कबूतर को जानते हैं, कबूतर हमें जानते हैं। जो नया कबूतर हमारे लॉफ्ट में आता है वो हमें नहीं जानता, हम कबूतर को नहीं पहचानते, तो हम यही समझते हैं कि ये उदास है, मगर पिछला मालिक उसको इसलिए अक्सर औक़ात इसलिए सेल कर देता है कि वो बीमार हो गया, तो उसको हाफ बीमार कह लें, 50%। तो इस तरह कि वो थोड़ा सा दाना खाता था एक तरफ होकर बैठ जाता है, थोड़ा सा दाना खाता है एक तरफ होकर बैठ जाता है। तो मैंने उसको चेक किया तो पहले तो मुझे उसमें कुछ नज़ला ज़ुकाम के थोड़े से आसार नज़र आए, उसको सेट किया, गले के अंदर उसके थोड़ा सा प्रॉब्लम था वो सेट किया, तो उसके बावजूद भी वो फिर भी उसका वही मसला। फिर मैंने जब गौर किया तो वो थोड़ा सा दाना खाता है और उसके मोशन ख़त्म नहीं होते। मैंने उसको 2-3 दिन मोशन की दवाई भी दी कि अब इसके मोशन ठीक हो जाएंगे, उसके बावजूद वो उसी तरह उसके मोशन और वो दाना खाए और मोशन। फिर मैंने कहा कि इसकी डिवर्मिंग करते हैं, हो ना हो इसका अंदर से जरासीम है, इसके पेट में जरासीम ऐसे हो जाते हैं कि बाज़ लोग कबूतर को जब दाना डालते हैं उन्होंने बाकायदा कोई ट्रे वगैरह नहीं रखी हुई,
تو وہ زمین پہ دانہ ڈالتے ہیں. زمین پہ یہ دیکھیں کئی قسم کے جراثیم، ان کی ڈراپنگ ساری زمین پہ ہوتی ہے. یہ جب دانہ کھاتے ہیں تو ڈراپنگ بھی ان کے منہ میں چلی جاتی ہے، اس سے پیٹ میں ان کے کیڑے پڑ جاتے ہیں. تو وہ جو کیڑے ہوتے ہیں پھر ان کو یہ تنگ کرتے ہیں، وہی جراثیم کیڑے بن جاتے ہیں. پھر میں نے اپنا آزمودہ نسخہ، یہ اوکسا فیکس، یہ دوائی ہے جی اوکسا فیکس، یہ پولٹری شاپ سے ملتی ہے، جہاں سے ان پرندوں کی جو دوائیں اور خوراک وغیرہ ملتی ہے یہ ان کے پاس ملے گی. اوکسا فیکس اس کا نام ہے. اس کے اندر ہم فلیجل کا سیرپ آدھی بوتل وہ بھی ڈال سکتے ہیں، نہیں تو میتھوڈین کا سیرپ وہ بھی ہم اس کے اندر ڈال سکتے ہیں. تو میں نے پھر اوکسا فیکس رکھا ہوا ہے اپنے پرندوں کے لیے. جب میں کبھی ضرورت محسوس ہوتی ہے تو میں یہ 2 cc فلیجل اور یہ مکس کیا ہوا ہے، 2 cc فلیجل اور یہ مکس کیا ہوا میرے پاس اوکسا فیکس. اس سے میں نے 2 cc پھر اس پرندے کو دیا اور اس سے ایک الگ چھوٹی سی کاپک میں بند کیا. تو صبح کو دیکھتا ہوں اس کا پیٹ بالکل صاف ہوا پڑا تھا. اس کے پیٹ میں باریک کیڑے بھی تھے جو نکل گئے. اگلے دن سے وہ ماشاءاللہ اب دانہ بھی اچھا کھا رہا ہے اور صحت مند بھی ہو گیا، 4-5 دن میں بہترین ہو گیا. تاکہ آپ کو بھی پتہ چلے کہ ہمارے پرندوں میں ایسا بھی ہو جاتا ہے. تو آپ بھی جو ہے یہ دوائی جو ہے اوکسا فیکس اپنے پاس رکھیں اور فلیجل کا سیرپ بھی اس کے ساتھ رکھیں، تو یہ استعمال کیا کریں تاکہ پرندے آپ کے بھی صحت تندرست رہیں. تو بس یہ ایسے پروگرام تھا اور آپ لوگوں کے لیے میں نے کہا آج بنائیں. تو آج موسم بھی اچھا تھا، میں بولا چلے آپ کے لیے یہ پروگرام بنائیں اور ریکارڈ کریں. تو بس اب آپ تمام کے لیے دعا ہوں، اللہ آپ تمام دوستوں کا حامی و ناصر رہے. اگر یہ چینل میں گروپوں میں یہ پروگرام کم ہو جایا کرے تو یہ میں لنک بھی ڈال دیا کرتا ہوں یوٹیوب چینل سے، آپ دیکھ لیا کریں کہ میرے پرندوں کو بھی شوق کریں. یہ سلور کھال، پیلے گلوں والے، یلو گول بریڈ میرے پاس پڑے ہوئے ہیں. یہ ماشاءاللہ ان کے پٹھیاں پٹھے بھی اویلیبل ہوتے ہیں ہمارے پاس، کہ آپ شوق بھی کریں ان جوڑوں کا. تو اور کبھی کبھار پچھلا پروگرام کرتے ہوئے بھی تھوڑا پروگرام کم ہو گیا تھا. وہ یہی تھا کہ انجیکشن جو ہے وہ پراپر لگانا پڑتا ہے اور 1 سال اس کی تاریخ ہوتی ہے. جو میں پچھلا پروگرام کر رہا تھا یلی میون رانی کھیت کا، وہ 1 سال کے بعد پھر دوبارہ لگانا پڑتا ہے. وہ تھوڑا سا موبائل میں فنی خرابی ہو گئی تھی جس کی وجہ سے رہ گیا تھا، تو وہ بھی آپ اسی میں ایڈ کر دیا ہے. 1 سال اس کی ڈیٹ ہوتی ہے، 1 سال کے بعد دوبارہ رانی کھیت کا ویکسین کرنی پڑتی ہے. ٹھیک ہے جی، اب میں آپ